سنیے، ہے کام مسلمان کا نفرت کو مٹا دینا، ایک پیار محبت کا ماحول بنا دینا، ایک پیار محبت کا ماحول بنا دینا۔ اور اس شعر کو دیکھیے، جس پیٹ پہ پتھر ہو بھولو نہ سبب اس کا، جس پیٹ پہ پتھر ہو بھولو نہ سبب اس کا، بھوکا ہو پروسی تو چپ کیسے کھلا دینا، بھوکا ہو پروسی تو چپ کیسے کھلا دینا۔ اور بہت قیمتی شعر ایک ہے، سنیے کہ ماں باپ کی خدمت میں جنت کی ضمانت ہے، ماں باپ کی خدمت میں جنت کی ضمانت ہے، تم ان کو خفا کر کے جنت نہ گوا دینا۔ ماں باپ کی رضا میں اللہ کی رضا ہے۔ جس کی ماں اپنے بچوں سے ناراض ہے، جس کا باپ اپنے بچوں سے ناراض ہے، اور اسی حال میں وہ دنیا سے چلے گئے، تو اس بچے کے لیے ہمیشہ کے لیے جنت کا دروازہ بند ہو گیا۔ ایک صحابی رسول حضرت انس حضور کی بارگاہ میں پہنچے اور کہنے لگے، یا رسول اللہ، ہم کیسے پتا کریں کہ ہمارا خدا مجھ سے راضی ہے کہ ناراض ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، انس، جسے پتا کرنا ہو کہ اللہ راضی ہے کہ ناراض ہے، وہ اپنے گھر جائے، اپنی ماں کو دیکھے، اپنے باپ کو دیکھے، اگر یہ دونوں راضی ہے تو سمجھو کہ اللہ بھی راضی ہے، اور اگر یہ دونوں ناراض ہے تو خدا بھی ناراض ہے۔ اللہ کی رضا، خدا کی رضا ماں باپ کی رضا ہے، ماں باپ کی رضا میں خدا کی رضا ہے۔ جس کی ماں باپ راضی نہیں، اس سے خدا بھی راضی نہیں ہے، اور جس کی ماں اور باپ ناراض ہے، اللہ کی بارگاہ میں کوئی عمل بھی اس کا قبول نہیں ہے۔ اس لیے ماں باپ کو راضی کیجئے، اگر ماں باپ راضی نہ ہوئے، پھر دنیا میں چاہے جو کیجئے آپ، لیکن جنت نہیں مل پائے گی کبھی۔ اگر ماں باپ ناراض ہو کر کے اس دنیا سے چلے گئے، چاہے آپ نماز پڑھیے، روزہ رکھیے، حج کیجئے، زکوٰۃ کیجئے، اگر ان کو قابل قبول بنانا ہے تو پہلے ماں کو اور باپ کو راضی کیجئے، تب جا کے یہ قبول ہوگی۔ شاعر کہتے ہیں، ماں باپ کی خدمت میں جنت کی ضمانت ہے، تم ان کو خفا کر کے جنت نہ گوا دینا، ہے کام مسلمان کا نفرت کو مٹا دینا، ایک پیار محبت کا ماحول بنا دینا۔ اور ایک شعر سنیے، یہ آخری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو اولاد سے نوازا ہے، اب اس اولاد کے ساتھ آپ کا کیا حسن سلوک ہونا چاہیے، آپ کو کیا کرنا چاہیے، وہ سنیے کہ انگریزی پڑھانا تم بچوں کو مگر پہلے، انگریزی پڑھانا تم بچوں کو مگر پہلے، قرآن کے نغموں سے دل ان کا سجا دینا، قرآن کے نغموں سے
दिल उनका सजा देना। आप अपने बच्चों को कुछ भी पढ़ाइए, मना नहीं है। आप अपने बच्चों को कुछ भी पढ़ाइए, लेकिन हर पढ़ाई से पहले उसको इतनी तालीम ज़रूर दीजिए कि वो पंजगाना नमाज पढ़ सके, माँ बाप की ताज़ीम कर सके, कुर्बानी का मसला जान सके, रमज़ान के महीने में रोज़े का तरीका जान सके। यानी आप अपने बच्चों को डॉक्टर बनाइए, इंजीनियर बनाइए, मास्टर बनाइए, इससे हमें कोई गरज नहीं है। आप बनाइए, बहुत खुशी की बात है, लेकिन जहाँ आप डॉक्टर बनाते हैं ना, वहीं पर उसको नमाज पढ़ना भी सिखाइए। जहां आप इंजीनियर बनाते हैं ना, वहीं पर उसको वजू का तरीका भी सिखाइए। अगर आपका बच्चा डॉक्टर बन गया, नमाज नहीं पढ़ना सीखा, तो वह दुनिया का सबसे बड़ा जाहिल इंसान है। इंजीनियर बन गया, वजू बनाने का तरीका नहीं सीखा, वो पढ़ लिख करके कुछ नहीं, जाहिल बन गया, आपने उसे जाहिल बनाया। इसलिए मेरे दोस्तों, आप कोई भी तालीम दो, लेकिन सबसे पहले उसको दीन का तरीका सिखाओ, इस्लाम सिखाओ, इस्लाम समझाओ, नबी की शरीयत बताओ, सुन्नत बताओ। शायर कहता है, अंग्रेजी पढ़ा ना तुम बच्चों को, मगर पहले कुरान के नगमों से दिल अपन, कुरान के नगमों से दिल उनका सजा देना। हजरात, इसमें शेर तो बहुत कीमती है, लेकिन वक्त नहीं है। अभी आपके सामने हाफिज व कारी इश्तियाक साहब मौजूद है और शायर इस्लाम हजरत नदीम रज़ा फैज़ी साहब भी मौजूद है, और आपके इमाम व खतीब हज़रत हाफिज़ व कारी अली हसन साहब भी मौजूद है। अगर मैं आधा घंटा दूं तो अभी बहुत टाइम लग जाएगा, लेकिन मुख्तसर अंदाज में मैं अब आपके सामने हज़रत हाफिज़ अली हसन साहब को रूबरू करने जा रहा हूं, बस इस शेर के साथ कि वो कोई और होगा जो अपना ईमान दे देगा, वो कोई और होगा जो अपना ईमान दे देगा, नबी का चाहने वाला तो नबी पे जान दे देगा। कहिए सुभान अल्लाह। वो कोई और होगा जो अपना ईमान दे देगा, नबी का चाहने वाला नबी पे जान दे देगा, और तिलावत कर कलाम हक का हो जाएगा अंदाजा, और कर तिलावत कलाम हक का हो जाएगा अंदाजा। मोहम्मद कौन है इसका पता कुरान दे देगा, मोहम्मद कौन है इसका पता कुरान दे देगा। और इस्लाम मिट रहा था, बचाया हुसैन ने, इस्लाम मिट रहा था, बचाया हुसैन ने, और बुझता हुआ चिराग जलाया हुसैन ने, और भाई भतीजे भांजे को कुर्बान कर दिया, लाशा हर एक का उठाया हुसैन ने।